أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم वालेकुम السلام। अस्सलाम warahmatullahi wabarakatuh। चलिए ठीक है, शुरू करते हैं इंशाल्लाह। तो हमारी ये बुक 2 है और लेसन नंबर 1। ठीक है, कौन आएगा पढ़ने के लिए? सबसे पहले कौन आया था क्लास में? मैं आ जा, आ जा, जो भी है जी अपना नाम बताया था। अदरसुल अदरसुल अव्वल हम्म लेसन फर्स्ट हम्म बैती मेरा घर। गुड। बेईत दो लफ्ज है, मुरक्कब है। ठीक है, ये मुफरद नहीं मुरक्कब है। इजाफी है। हाँ, मुरक्कब इजाफी है। मुरक्कब होगा तो उसका नाम भी होगा ना। तो अब जी ये मुरक्कब है और ये दो लफ्ज से मुरक्कब बनता है। मुफरद, एक मुफरद बेइतुन है, मुफरद है। हम्म और ये जो आपका या है ये भी मुफरद है। ठीक है ना, जी वो भी जी मुफरद होता है। जो भी होगा ना, वो इस्म हो, फेल हो, हर्फ हो, वो मुफरद होता है। तो अब ये जी दोनों मिल गए, मुफरद प्लस मुफरद, तो ये क्या बन गए? इज इक्वल टू मु- मुरक्कब मुरक्कब। बन गए ना, और मुरक्कब कौन सा बन गया? इजाफी। इजाफी। इजाफी क्यों बना? क्योंकि इसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन नहीं है। नहीं है। हाँ हाँ, ठीक है। आगे जी जमीर आ रही है। बैतुल्लाह ही भी होता है ना, है ना। हाँ तो बैतुल्लाही उस वो भी मुरक्कब अल्लाह का इजाफी घर। होता है, अल्लाह का घर। और ये क्या है? मेरा घर। अभी हमने अल्लाह की मेरा बजाय क्या लगा दिया है? या लगा दिया है, मेरा क्या मेरा लगा लगा दिया। दिया। तो बेइती मेरा घर, तो ये भी मुरक्कब इजाफी है। जब मेरा तेरा का तर्जुमा आएगा तो ये भी मुरक्कब इजाफी है। जब का की का के का तर्जुमा आएगा तब भी मुरक्कब इजाफी। सही है। जी बस जी दो वर्ड जी होने चाहिए और ये मुरक्कब इजाफी है। तो आगे पढ़ेंगे आज हम इसमें। हाजा बैती, हम्म ये मेरा घर है। गुड। बैती अमामल मस्जिदी, हम्म मेरा घर मस्जिद के पीछे आगे है, मस्जिद के हम्म सामने है। हम्म बैती जमीलुन, मेरा घर खूबसूरत है। हम्म फी ही हदीकतुन हदीकतुन सगीरतुन, उसमें एक छोटा बाग है। हम्म हाजिही गोरफती, ये मेरा कमरा है। हम्म फीहा नाफिजतुन कबीरतुन, उसमें बड़ी खिड़की है। हम्म, वो मिरवहतुन जमीलतुन, और खूबसूरत पंखा है। ठीक है। हाजा सरीरी, ये मेरा बेड है, पलंग है। वो हाजा हम्म कुर्सी, ये मेरी कुर्सी है। हम्म वो हाजा मकतबी, ये मेरा मेज है। साअती व कलमी व किताबी अलल मकतबी, मेरी घड़ी और मेरा कलम और मेरी किताब मेज पर है। वह हकीबती तहता तहतल मकतबी, और मेरा बैग मेज के नीचे है। ठीक है। नाफिजतु गुरफती मफ्तूहुन, खिड़की मेरे कमरे की खिड़की हम्म खुली है। खुली है। खुली है क्या है? खबर है। ठीक है ना। हम्म आपके जी कमरे के, आप अपने कमरे के बारे में खबर दे रही हैं कि वो खुली है। खुली का मतलब जी ये है कि वो ओपन है। सही है। हाँ और ये जी मफ्तूहुन नहीं था, ये क्या था? मफ्तूअतुन था। मफ्तूहतुन, हम्म, मफ्तूहतुन है। क्योंकि नाफिजा है ना, जी तो मुअन्नस के साथ मुअन्नस ही आएगा। जी ठीक है। अगर यहाँ पे मुजक्कर होता, बाब होता, है ना, बाबू हाँ गुरफती, तो फिर क्या होता? बाब। मफ्तू हाँ हाँ, फिर क्या? मफ्तू मफ्तूहुन। मफ्तू होना था क्योंकि बाब मुजक्कर होता है ना। तो जी उसके साथ जी उसकी जो खबर आएगी वो भी मुजक्कर आएगी। अब यहाँ पे आपका ये मुअन्नस हो गया, तो खिड़की मुअन्नस हो गई, तो उसकी खबर जो आ रही है खिड़की की, वो क्या आ रही है? ये उसकी सिफत मोहनस नहीं है, खिड़की की सिफत नहीं है नफ्तुअतुन। ये उसकी खबर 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 है। ये मुब्तदा बन रहा है पूरा, ये मिलके
जी ठीक है ना। नाफिजतु गुरफती, मेरे कमरे की खिड़की खुली है। तो यहाँ पे कितने मुरक्कब इजाफी बन रहे हैं? नाफिजतु हम्म। गुरफती, गुरफती जो है मुरक्कब इजाफी है, मेरा कमरा। हम्म। और नाफिजतु वो तो पूरा एक ही वर्ड है ना इसमें। पहले तो ये एक मुरक्कब बन गया ना, नाफिजतु गुरफती, मेरे। अभी मेरा हाँ, नहीं मेरे लगाए अभी। कमरे, अभी अभी मेरा नहीं लगाना, अभी आपका क्या है, कमरे कमरे की की खिड़की, खिड़की, कमरे की कमरे की खिड़की। खिड़की। फिर जब या हाँ लगाया तो मेरे कमरे की खिड़की, है ना। जी, दो आप, बने, दो दो मुरक्कब हो गए। हाँ, जब तीन वर्ड होते हैं तो उससे दो मुरक्कब इजाफी बनते हैं, ठीक है। जी जी तीन वर्ड से, जैसे मालिकी यौमिद्दीन, तर्जुमा करें, कितने मुरक्कब इजाफी बन रहे हैं? मालिकी यौमिद्दीन, इंसाफ के दिन का मालिक। इंसाफ के, रोज जजा सजा के दिन के मालिक, ठीक है ना। मालिक, हाँ। तो अब यहाँ पे भी तीन वर्ड हो गए, ठीक है, और कितने मुरक्कब एक बन रहे हैं? मालिकी यौम, मालिकी यौम। एक मुरक्कब बन गया। इस पे अलिफ हम्म लाम और तनवीन नहीं है, इसके नीचे जेर आ रही है, तो ये क्या हो गया, और एक फिर मुरक्कब यौम, इजाफी में। फिर ये एक यौमिद्दीनी, जी, एक मुरक्कब, इस पे अलिफ लाम तनवीन नहीं है, यौमिद्दीन। इसके नीचे जेर है। तो तीन लफ्जों, जी, दो दो मुरक्कब इजाफी बनते हैं, और तीनों दो नाउन मुरक्कब। है। जी इसमें कोई भी हरफ जी जर नहीं है, सारे नाउन है। यहाँ पे भी सारे जी नाउन है, ठीक है। तो अब जी ये क्या होता है कि इसको कहते हैं, इस मुरक्कब का क्या नाम होता है? एक तो मुरक्कब इजाफी होता है, और एक ये जो तीन दो मिलके बनते हैं या दो से ज्यादा मुरक्कब इजाफी बन रहे होते हैं, इनको क्या बोलते हैं? इसको, पेचीदा मुरक्कब इजाफी। हाँ, कंपाउंड मुरक्कब इजाफी, पेचीदा। पेचीदा का मतलब ये है कि इसमें एक से ज्यादा मुजाफ आ रहे हैं और एक से ज्यादा मुजाफ इलैह आ रहे हैं। ये भी मुजाफ बन रहा है, ये भी मुजाफ बन रहा है, और ये भी मुजाफ इलैह बन रहा है, और ये भी मुजाफ इलैह बन रहा है, ठीक है। जी तो एक से जी ज्यादा मुजाफ या मुजाफ इलैह आ जाए एक जुमले के अंदर, तो वो पेचीदा मुरक्कब इजाफी होता है। जी सही है। तो इस तरह से जी यहाँ पे भी ऐसे ही, हकीबती तहतल मकतबी। यहाँ पर आपके चार वर्ड हो गए। मेरा, यहाँ पे लाइन लगेगी, ये मुब्तदा बनेगा, मेरा बैग कहाँ है, मेरा उसकी बैग खबर दी जा रही है तहतल मकतबी, यानी वो कहाँ पर है? मेज के नीचे। हाँ, मेज के नीचे। तो समझ के पढ़ना है, ठीक है, कि हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। अच्छा, अभी मेरा आपसे सवाल ये है कि ये क्या है, इसको क्या कहते हैं, या को? या ये जमीर है ना। जमीर है, जमीर प्रोनाउन है, ठीक है, नाउन नहीं है, प्रोनाउन है, प्रोनाउन है। प्रोनाउन है जी। हाँ, तो ये, जमीर। हाँ, पहले अल्लाह था, बैतुल्लाह था, फिर आपने कहा कि मेरा घर, तो आपने या लगा दिया। अच्छा, ये ऐसी है जैसे आप बैतुल्लाह कहें और फिर क्या कहें, ये मुरक्कब इजाफी है, और फिर क्या इसकी जगह जमीर ले आए, ठीक है। इसको ऐसे ही रहने दें और इसकी जगह जमीर ले आए, तो ये क्या बन जाएगा, बैतुल्लाह का क्या बन जाएगा, बैती बन जाएगा? नहीं, क्या बनेगा? नहीं, बैत, बैतहू। बैतुहू बनेगा, उसका घर, यानी अल्लाह, हू की जमीर किधर इसका, जा रही है? अल्लाह की तरफ जा अल्लाह रही की तरफ। है। तो नाउन की जगह हम जमीर को लेके आते हैं, ठीक है। जी और ये मुजक्कर है, तो जमीर भी क्या आई है, मुजक्कर आई है, जी ठीक है। और यहाँ पर जो बोलने वाला है वो मुजक्कर ही है, ठीक है ना। वैसे तो ये या की जमीर दोनों के लिए आती है, लड़की के लिए भी लड़के के लिए भी, दोनों के लिए या की जमीर इस्तेमाल होती है ना। हम्म। तो यहाँ हाजा बेती, हाजा इशारा क्यों आया यहाँ पे? बैतून जो है वो मुजक्कर है। मुजक्कर है, अगर ये मुअन्नस होता तो फिर यहाँ मुअन्नस का इशारा आता। सही हम्म। है। तो ये सारी चीजें जो है जी ना, फिर ये इसमें रिलेटिव होती हैं, एक दूसरे के साथ मिली हुई होती हैं, ठीक है। जी तो अब हमने क्या ठीक। करना है, ये पैराग्राफ आपने पढ़ लिया, सबको समझ में आ गया। हम्म। अच्छा, मैं प्रोनाउन की बात करी थी, तो ये कौन सा प्रोनाउन है फिर? ये मुत्तसिल, हाँ, अटैच प्रोनाउन है। अटैच, अटैच। अकेले हाँ, नहीं आ रहा, बल्कि क्या है, अटैच्ड है, ये भी अटैच्ड है, ये भी अटैच। अटैच्ड है। तो बेसिकली हम इस लेसन में क्या पढ़े, अटैच प्रोनाउन पढ़े हैं, जी। जो जुड़ के आते हैं, हम्म। ठीक है। और किसके साथ जोड़ के आ रहे हैं? सब जगह आपने देखा नाउन के साथ जोड़ के आ रहे हैं, या इसम के साथ। इसम के साथ।
تو प्रोनाउन जब इसम के साथ जुड़ता है तो फिर वो हमेशा क्या बनता है, मुरक्कब इजाफी बनता है। मुरक्कब। जी इजाफी ही बनेगा और कुछ नहीं। अगर पीछे नाउन आ गया ना और आगे प्रोनाउन आ गया, चाहे बैतू हु हो, बैतू का हो, बैतू हम हो, वो मुरक्कब इजाफी ही बनेगा, जी उसने और कुछ नहीं बनना। प्रोनाउन से पहले अगर आपने पहचान लिया कि नाउन आ रहा है तो फिर वो क्या बनता है, हमेशा मुरक्कबे इजाफी बनता है। उसका आपने इजाफी। या तो मेरे में तर्जुमा करना है, बेतु का तुम्हारा घर, बेतु हु उसका घर है ना। तो ये इस तरह के सफर जी तर्जुमे होते हैं। अमा मल मस्जिदी, ये क्या है, ये खबर है, ये मुब्तदा है। मेरा घर, उसकी खबर क्या आपने दी कि वो मस्जिद के सामने, इन फ्रंट ऑफ मॉस्क। सामने है। बेइती, मेरा घर क्या है, उसके बारे में आपने क्या खबर दी कि वो खूबसूरत। खूबसूरत है। तो जी बेसिकली आप बेइती पे मजमून लिख रहे हैं। बेइती पे क्या लिख रहे हैं, आपको टीचर ने कहा बेइती पे मजमून लिखें, ठीक है। जी तो मेरा जी। घर पे कभी कभी होता था ना, स्कूल में हम होते थे तो इसमें हाँ तो वो आपका अपने अबू पे लिखें या अपने ऊपर लिखें, वो आप मजमून लिखें। अपने घर पे लिखें तो वो वाली बात फिर से शुरू हो गई, लेकिन अरबी में शुरू हुई है। तो सबसे पहले जी आपने कहा हाजा बेइती, आपने दिखाया कि आपने पिक्चर बनाई और पिक्चर बना के बोला हाजा बेइती। अब इसमें ये तो मॉस्क है ना, है ना, ये जी। तो मॉस्क है ना, ये घर है आपका, हाँ, ठीक है। तो उसके हाँ, सामने है ना। हाँ उसके सामने है, मस्जिद के सामने। तो आपका ये क्या है, हाजा, इशारा कर रही हैं आप, करीब का इशारा, क्योंकि आप पास में खड़ी हैं ना। तो आप जी कह रही हैं हाजा बेइती, फिर बेइती अमाम मल मस्जिदी, मेरा घर किधर है, आपने उसकी लोकेशन बताई कि वो मस्जिद के सामने है। मस्जिद के सामने। फिर आपने कहा कि मेरा घर खूबसूरत है। फिर आपने बताया कि उसमें एक गार्डन भी है, छोटा गार्डन है, घर में छोटे ही होते हैं, ठीक है। उसमें हम्म, उसमें देखें, अभी ये जार मजरूर शुरू में आ गया जुमले के, जी। बाकी सब जगह क्या था, आगे आ रहा है ना। जो भी खबर आगे आ रही है, यहाँ पे खबर मुकद्दम आ रही है आपकी। खबर और मुकद्दम। ये खबर मुकद्दम क्यों आती है, किस लिए लाई अ, जाती है, जोर उसमें पैदा करने के लिए। जोर पैदा करनी है, यानी उस घर के अंदर। हु की जमीर किधर जा रही है, घर की तरफ जा रही है, मस्जिद की तरफ नहीं जा रही, घर की तरफ जा रही है। बजाय दोबारा बेइती कहने के लिए या फी बेइती ही कहने के, आपने सिर्फ फी ही कह दिया। हदीकतुन सगीरतुन, उसमें एक छोटा उसमें। बागीचा है। हाजी ही, अब फिर आप अपने कमरे की तरफ ले गई, ये मेरा कमरा है। अब आपने अपने कमरे पे, बेइती से आप अपने कमरे पे चली गई। हाजी ही, अब गुरफा क्योंकि मोनस था तो हाजी ही आ गया, जी ठीक है। तो हाजी ही, जी। हाजा से हाजी ही हो गया। फी हा, अब यहाँ फिर जोर देना है, उसमें क्या है, उस कमरे के अंदर, हा की जमीर किधर जा रही है, गुरफती की तरफ। हाँ तो ये मुअन्नस था तो ये जमीर भी मुअन्नस आई है, ठीक है। हम्म हम्म। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पे मुजक्कर की जमीर आई थी क्योंकि बैत की तरफ जा रही थी। यहाँ पे हा की जमीर आई है क्योंकि गुरफा की तरफ जा रही है। फी हा नाफिजतुन कबीरतुन व मिरवाहतुन जमीलतुन। अब ये कौन सा मुरक्कब बन रहा है, मिरवाहतुन जमीलतुन, तौसीफी। तौसीफी। और ये कौन सा है, ये भी तौसीफी है। अब ये तौसीफी। तौसीफी बन के आपका ये मुब्तदा बन रहा है, ये खबर है। जार मजरूर कभी मुब्तदा नहीं बन सकते, ये बात याद रखेंगे। हम्म, जी जार मजरूर जिस तरह मुरक्कब शारी कभी खबर नहीं बनता, ये लिख लें, नोट कर लें। मुरक्कब शारी वो कहता है मैं कभी खबर नहीं बनूंगा, क्योंकि मैं मारफा हूं, मैं नहीं बनूंगा खबर। और ये कहती है कि मैं जो हूं कभी मुब्तदा नहीं बनूंगी, उलट एक दूसरे के। वो कहता है मैं खबर नहीं बनूंगा, ये कहती है मैं मुब्तदा नहीं बनूंगा, क्योंकि मैं खबर मारिफा नहीं हूं ना। मुकद्दम। हाँ तो ये फिर शुरू में आए तो फिर ये आपका क्या है, शुरू में आए बाद में आए, इसने खबर ही बनना होता है, लेकिन शुरू में इसलिए आती है जोर पैदा करने की। जोर तो पैदा। फीहा नाफिजतुन कबीर व मिरवाहतुन जमीलतुन। हाजा सरीरी, ये मेरा, अब आप बेड पे आ गए, आप दिखा रहे हैं ये मेरा बेड है और ये मेरी कुर्सी है और ये मेरी टेबल है और ये मेज। मेरी घड़ी है और ये मेरा कलम है और ये मेरी किताब है, ठीक है ना। जी। और वो कहाँ पर है, अल्लाह मकतबी, ठीक है ना। मेज पर। वह हकीबती, और मेरा बैग, बैग तो नीचे ही होता है ना, इतनी जगह थोड़ी होती है ऊपर।
آپ یہ سب چیزیں بھی رکھیں اور پھر اپنا بیگ بھی رکھیں. تو حقیبتی تحتل مکتبتی، وہ نیچے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. نافذۃ غرفتی مفتوحتن، اب وہ آپ اپنی کھڑکی کا بتا رہے ہیں کہ میرے کمرے کی جو کھڑکی ہے وہ کیا ہے؟ کھلی ہوئی ہے. کھلی ہے. ہاں کھلی ہوئی یعنی اوپن ہے، میں اس کو اوپن رکھتی ہوں تاکہ مجھے فریش ایئر ملے، ہے نا. جی. تو ہمیشہ دن میں ایک بار تو ضرور ہی کھولا کریں، کسی ٹائم نا اپنی کمرے کی ونڈوز کو کھولا کریں، ہر وقت نہیں کھول سکتے تو. صحیح ہے. دھوپ بھی آتی ہے جی. اور کیا ہوتا ہے، ایئر بھی فریش آتی ہے. اچھا اب نیکسٹ کون آئے گا؟ مس ہم پڑھتے ہیں. آ جائیں پڑھ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاضی غرفتو اخ حاضی غرفتو اخی ہی. اخی ہی نہیں ہے، اخی اخی بس. اخی یہ میرے بھائی کا روم ہے. کمرہ ہے، ٹھیک ہے، ویری گڈ. یہ پر میرے بھائی کا، میرا بھائی، اخی. ٹھیک ہے. جی اور جی غرفتو اخی یہ مرکب اضافی بن کے کیا بن رہا ہے؟ خبر بن رہا ہے. آپ اشارہ کر رہی ہیں اور پھر بتا رہی ہیں کہ یہ، اشارہ کر کے بتا رہی ہیں کہ یہ میرے بھائی کا کمرہ ہے. آگے. و تل کا غرفتو اختی، اور وہ میری بہن کا کمرہ ہے. ہوں غرفتو اخی کبیرتن، ہوں میرے بھائی کا کمرہ بڑا ہے. وغرفتو اختی صغیرتن، اور میری بہن کا کمرہ چھوٹا ہے. ہوں ٹھیک ہے. غرفتو اخی امام غرفتی، ہوں میرے بھائی کا کمرہ ہوں میرے کمرے کے سامنے ہے. ہوں میرے بھائی کا کمرہ، یہ ہو گیا مبتدا، اور یہ امام غرفتی میرے کمرے کے سامنے ہے. ٹھیک ہے نا. اپنے بھائی کے کمرے جی کے بارے میں خبر دے رہی ہیں کہ یہ میرے کمرے کے سامنے ہے. وغرفتو وغرفتو اختی امام المطبخی، اور میری بہن کا کمرہ کچن کے سامنے ہے. کچن کے سامنے. ٹھیک. لی اخن واحدن، میرا ایک بھائی ہے. اسمہ اسامہ، اس کا نام اسامہ ہے. ہوں ولی اختن واحدتن، اور میری ایک بہن ہے. اسمہا سعودہ، اس کا نام سودا ہے. سودا نہیں ہے، سواد. سعاد سواد، ہاں سواد ہے اس کا نام. سعاد سواد، سواد جو ہے اس کا مونس نام سعاد. ضروری جی نہیں ہوتا کہ لڑکیوں کے نام پہ گولتا آئے، ہر ایک پہ ضروری ہی نہیں ہوتا. عائشہ، فاطمہ جی تو گولتا کے ساتھ آتے ہیں، لیکن یہ والے کچھ نام زینب، مریم، یہ بغیر گولتا کے بھی آتے ہیں نا. جی صحیح ہے. تو سوات یہ لڑکی کا سعاد. نام. آگے کیا ہے؟ ابھی. ابی و امی، میرے ابو میرے امی. فی تلکل غرفتل کبیرتی، ہم، تلکا یعنی وہ، ہم، میرے ابو غرفتل اور میری امی. میرے ابو اور میرے امی ہم، اس وہ اس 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 بڑے کمرے میں ہیں. اس بڑے کمرے میں ہیں. فی کا مطلب میں ہے نا. اور جی جی فی ہیں مطلب کہاں سے آیا؟ وہ اپنی طرف سے لگاتے ہیں نا. اپنی طرف سے. جی ہاں. تو میرے ابو اور میری امی فی تل کل غرفت تل کبیرتی، اس بڑے اس کمرے میں ہیں. صحیح ہے نا. اس جی. انا احب ابی و امی، ہم، میں، یہ احب کا احبو. احبو کا مطلب ہوتا ہے، یہ جو حمزہ لگا ہوا ہے اس کا مطلب بھی ہوتا ہے میں، ہے نا. جی جی کبھی یوہبو لگا ہوتا ہے، یا لگا ہوتا ہے نا. کبھی تا لگا جی ہوتا ہے، کبھی نون لگا ہوتا ہے، اور کبھی حمزہ لگا ہوتا ہے. اگر حمزہ لگا ہو نا تو پھر میں کا مطلب ہوتا ہے انا احبو، میں محبت کرتا ہوں. ٹھیک ہے نا. میں، یہ دونوں کا ایک ہی مطلب ہے. انا کا بھی وہی مطلب ہے، اور یہ حمزہ پیش کا بھی مطلب یہی ہے. دونوں کا مطلب میں ہے.
میں محبت کرتا ہوں میری امی سے اور میرے ابو سے اور میری امی سے. ٹھیک ہے نا؟ میں محبت جی میں محبت کرتا ہوں میرے ابو سے اور میری امی سے. وَأُحِبُّ. وَأُحِبُّ ہوں، اخی و اختی، اور ہوں، میں محبت کرتا ہوں میرے بھائی اور بہن سے. ہوں. ٹھیک ہے، تو یہاں انا بھی آیا تھا. ٹھیک ہے، اور جی او بھی آیا تھا. یہاں پہ صرف او آیا ہے، تو او کا مطلب بھی انا ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ جی 4 لیٹر ہوتے ہیں. یا ہوتا ہے، تا ہوتا ہے، اور الف اور نون ہوتا ہے. الف کا مطلب یہ ہے، صحیح ہے، حمزہ. اور نون، اس کو بولتے ہیں یتان. جوڑیں تو یتان بن جاتا ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ اس کا مطلب ہوتا ہے میں، اس کا مطلب ہوتا ہے ہم، نہنو. اس کا مطلب ہوتا ہے تم، اور اس کا مطلب ہوتا ہے وہ. اب آج ہم نے یہ والا پڑھا ہے، پھر آہستہ آہستہ ہم یہ بھی پڑھیں گے. ٹھیک ہے؟ ابھی آج ہم نے صرف یہ پڑھا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے میں. اور اس یا کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ میری، میرے. جو بھی آپ اردو میں جیسے بھی ٹوسٹ کرنا چاہیں نا. میری کتابی، میری کتاب، ابی میرے ابو، ہے نا؟ تو تھوڑا سا ٹوسٹ ہوا ہے نا، میری سے میرا ہو گیا. میری امی، یہاں میرے ابو اور یہاں پر میری امی. تو وہ جیسے اردو میں پھر فٹ بیٹھتا ہے، ہم اس کو ویسے کر لیتے ہیں. تو یہاں او کا مطلب میں، احبو. اگر یحبو بولیں تو وہ محبت کرتا ہے. تو ہبو بولیں، شروع میں حمزہ کی جگہ تا لگا دیں. تو ہبو بولیں تو تم محبت کرتے ہو. اور انا یہ والا ہو تو میں محبت کرتی ہوں یا کرتا ہوں. نون ہو تو ہم محبت کرتے ہیں. بیسیکلی یہ ضمیریں ہیں. ٹھیک ہے نا؟ یہ آپ کا یا تا الف نون، یا لگا ہو تو وہ ہوا. ٹھیک ہے نا؟ اور تا سے کیا جی ہوتا ہے؟ انتا. اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ انا. اور اس سے کیا ہوتا ہے؟ نحنو. یہ آپ نے یہ ضمیریں تو پڑھی نا قرآن میں ساری؟ پڑھی ہے نا یہ؟ نہیں پڑھی تو ابھی دیکھنا، ساری قرآن میں یہ ضمیریں آتی ہیں. یہ پروناؤن ہے. صحیح؟ تو یہ شروع میں لگتی ہے ادھر. شروع میں بھی لگتی ہیں، آخر میں بھی لگتی ہیں. شروع میں لگیں گی تو پھر یا کی شکل میں آئیں گی، تا کی شکل میں، الف کی جگہ نون. اگر کسی کو سمجھ نہیں آئی تو کوئی بات نہیں. ٹھیک ہے، جس کو آ گئی ہے ٹھیک ہے. اچھا، آگے چلتے ہیں تمارین پہ. کون آ رہا ہے نیکسٹ اقرا وقتب کرنے؟ خود ہی آ جائیں. مائک پہ آنے سے نہ ڈرا کریں. شاہدہ میں آؤں؟ آ جائیں. جی بالکل آ جایا کریں. جی. ہوں، اقرا وکتب، ہوں، ریڈ اینڈ رائٹ. ہوں، من فی حاذل بیتی ہوں، فی ہی حامدن. ہوں. یہ کس کا گھر ہے؟ یہ کس کا گھر ہے؟ فی، یہ من کا مطلب کون؟ کون؟ ہاں، یہ کس کا تو دیکھ. گھر میں کون ہے؟ حاضل ہاذا بیت، دس. حاضل بیتی، اس گھر میں. اس گھر اوکے. میں کون ہے اپنی طرف سے اچھا، لگا رہے ہیں. جی جی. ٹھیک ہے. اس من گھر میں کون ہے؟ ہاں، جی، اس گھر میں. حاضل بیتی کا مطلب ہے اس گھر میں. گھر میں. ہے جی نا؟ اچھا جی. اس گھر میں جی جی. کون ہے. اس گھر میں جی. کون ہے. فی ہی حامدن، ہوں، اس میں حامد ہے. اس میں حامد ہے. آگے. ماذا فی الحقیبتی، یہ کال آ رہی ہے؟ سوری میں کر رہی ہوں، فون آ رہا ہے. میں کسی اور کو لے ماذا لوں. فی الحقیب ماذا فی جی. الحقیبتی. ماذا فی الحقیبتی. اب بیگ کہاں ہے؟ بیگ میں. نو، میں فی آ گیا جی. بیگ میں کیا ہے؟ کیا ہے؟ بیگ میں ماں اور کیا ہے؟ ماذا ایک ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس سے دونوں فرق کوئی نہیں ہے. ماں کا مطلب بھی کیا اور ماذا کا مطلب بھی کیا. ٹھیک ہے نا؟ تو ماذا فی جی ہاں، حقیبتی. بیگ میں. فی کا مطلب میں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ جی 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 ماذا جی. کا مطلب کیا ہے؟ واٹ.
What is in bag. What is in the bag? بس جی فیہا کتابی. ایک منٹ میں ذرا اس کو لے لیں آپ کال لے لیں آپ، میں کسی اور کو بلا لیتی ہوں، پھر آپ آ جانا، ٹھیک ہے؟ آ جائیں، کوئی اور آ جائیں پڑھنے. جی پھر میرا لیسن ہو رہا ہے بیٹا. السلام علیکم. جی جی سوری استاذہ میں آگے میں نے کہہ دیا ان کو. چل ٹھیک ہے، صحیح ہے. ماذا فی الحقیبتی. بیگ میں کیا ہے. فیہا اس میں کتابی و قلمی و دفتری. اس میں میری کتاب ہے اور میرا قلم ہے اور میری ڈائری ہے. اب کوشش کریں کہ ہے جو نا وہ ایک ہی بار لگائیں. صحیح ہے. آواز کم ہو اس گئی ہے آپ کی. والیوم آپ کا دیکھیں، اپنا چیک کریں. ایک سیکنڈ. میرا فل والیوم ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا. نہیں آئے گی آواز، آپ کو آ رہی ہے ابھی؟ جی بہت تھوڑی آ رہی ہے. میرے پاس تو فل ہے والیوم. آپ دوبارہ سسٹر جوائن کریں پھر ہاں آ جائے گی صحیح. جلدی سے ایک ٹھیک ہے دفعہ میں دوبارہ لاگ آؤٹ جوائن کریں، کرتی ہوں. دوبارہ جی جی لاگ کال میں کی وجہ دوبارہ سے. جوائن کرتی ہوں. ہاں شاید کال کی وجہ سے ہو گیا. ایک منٹ بس میں. کوشش کریں کہ ہے جو ہے نا وہ ایک ہی دفعہ لگائیں. اس میں میری جی کتاب، میرا قلم، اور اردو میں بھی ایسے ہی بولتے ہیں نا، اس میں میری کتاب، میرا قلم اور میری کاپی ہے، میری نوٹ بک ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے بار بار اور بھی نہیں کہنا. عربی میں لکھا جاتا ہے بار بار واو لکھا جاتا ہے، لیکن اردو اور انگلش میں ہم کوما لگاتے ہیں اور ایک ہی دفعہ اینڈ پہ اور لگاتے ہیں، اینڈ لگاتے ہیں. یہ بات سمجھ لیں یہاں پہ. آگے. چلو ذرا دیکھنا اس کو ذرا کیا ہو گیا ایک دم. میری آواز نہیں آ رہی ہے آپ کو؟ جی آ رہی. میرے فون میں کچھ تھوڑا سا کچھ خراب گڑبڑ ہو گئی ہے، میں ٹھیک کر رہی ہوں. جی جی ہاں جی جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بے آواز ابھی بھی نہیں ٹھیک ہوئی. چلیں آپ چیک کریں، میں کسی اور کو لے لیتی ہوں، پھر آپ پڑھ لیجیے گا اچھا آگے. جی ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. اوکے، آپ چیک کر لیں. میری آواز جب صحیح آنے لگ جائے تب مجھے بتائیے گا. ٹھیک ہے؟ آپ آ جائیں. باقی لوگ نادیہ خالد پڑھیں گی. جی باجی. پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی کو پڑھ لیں پہلے. منفی اس کو پڑھنے پہلے. ماذا. ماذا فل حقیباتی. حقیبتی. حقیباتی فیہا کتابی و قلمی و دفتری. کلمی نہیں ماذا بولیں گے، کیا کلمی نہیں بولیں گے، قلمی. قلمی و دفتری. و قلمی و دفتری. ماذا کیا فی فل اس کا کیا ہوگا تفسیر سے؟ حقیبہ آپ تھنک لاسٹ میں کیا حقیبہ کیا ہوتا ہے؟ حقیبہ ہوتا ہے بیگ. یہ بیگ ہے نا، اسکول بیگ. بیگ ہے نا. ہاں ہاں اس بیگ کیا ہے. ہاں بیگ میں کیا ہے. فالتو لفظ نہیں لگائیں، اس تو ہے ہی نہیں یہاں پہ، ہے نا. آپ اس ماذا کام سے کیا ملیں گے. ہاں اس میں بیگ. فی ہاں میں بیگ میں کیا ہے. بیگ ٹھیک میں ہے. کیا ہے. اس میں فیہا اس میں کتاب، قلم اور ڈائری یا کاپی یا ورک بک. ورک بک ہے، لیکن میری بھی لگائے نا. کتابی، میری کتاب، میرا میری قلم. کتاب، میرا قلم اور میری کاپی نوٹ بک ہے یا نوٹ بک ہے. دفتر. ٹھیک ہے نا. صحیح ہے. آگے. منفی سیارت. منفی سیارت. فس سیارتی. من فس اس کو ملانا ہے ادھر. ٹھیک ہے نا. سیارت. یہ بھی خالی ہے، اس کو بھی نہیں پڑھنا، اس کو بھی نہیں پڑھنا، اسلام کو بھی نہیں پڑھنا. جو خالی لفظ ہوتے ہیں ان کو نہیں پڑھتے.
تو فی کو کہاں ملائیں گے؟ ادھر ملائیں گے، فی السیارتی۔ من فی السیارتی ہم، فیہا ابی ہم، و امی و اخی ہم، و اختی و ہم، اختی۔ ہم۔ گاڑی میں کون ہے؟ پہلے کیا پوچھا گاڑی تھا؟ میں باغ میں کیا ہے، بیگ میں کیا ہے؟ تو ماذا کا مطلب ہوتا ہے کیا، اور یہاں پہ من آیا ہے۔ کون بتائے گا یہاں من پہ ماں کیوں آیا ہے، یہاں پہ من کیوں آیا ہے، فرق کیوں آیا ہے؟ عاقل اور غیر عاقل کی وجہ سے، ہاں، یہ غیر یا عاقل ہے، عاقل ہے۔ غیر عاقل تو یہ بھی ہے۔ من، ہاں، یہ ابھی امی اخی اختی جو ہے یہ عاقل ہے نا، ان کے لیے ان سوال ہے کے نا۔ لیے من آیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ گاڑی میں کون ہے، آپ یہ نہیں کہیں گے گاڑی میں کیا ہے۔ اگر گاڑی میں کیا ہے تو پھر تو وہ چیزیں بتائیں گے نا، انسان تھوڑی بتائیں گے۔ تو جب انسانوں کے بارے میں پوچھا جائے گا تو من آئے گا، جب چیزوں کے بارے میں پوچھا گیا کہ بیگ میں کیا ہے تو پھر ماں آیا۔ تو بیگ میں چیزیں تھیں تو ان کے لیے ماں یوز ہوا، بے جان چیزیں، غیر عاقل ہیں، اور یہ عاقل ہیں سارے، تو اس لیے آپ کا من آیا۔ ویری گڈ، چلیں آگے۔ اس میں، من اس میں، اس میں میرے ابو اور ہم، میری امی اور ہم۔ میرا بھائی اور میری بہن ہے۔ اچھا، انہوں نے کیا غلطی کی ہے مجھے بتائیں یہاں ترجمے میں؟ اس میں میں نے اور لگایا بار بار اور لگایا ہے، برا لگ رہا ہے نا؟ ہم اردو میں تو ایسے نہیں بولتے میرے ابو اور میری امی اور میرے بھائی اور میری بہن، ایسے تو نہیں بولتے۔ کیسے بولتے ہیں؟ میرے ابو، میری امی، میرا بھائی اور میری بہن۔ صرف یہاں پر آپ نے اور لگانا ہے، باقی سب جگہ پہ آپ قومیں لگاتے ہیں اردو میں۔ انگلش میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے، مائی فادر، مائی مدر، مائی بردر اینڈ مائی سسٹر۔ تو یہ آخری والا واو جو ہے نا، عرب لوگ ہر جگہ واو لگاتے ہیں، بس ان کی اپنی زبان ہے نا، تو وہ واو لگاتے ہیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ قومیں لگاتے ہیں اور آخر میں جا کے اینڈ لگاتے ہیں۔ بات سمجھ آ گئی؟ تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ اس میں میرے ابو، میری امی، میرا بھائی اور میری میرا بہن بھائی ہے۔ جیسے اردو میں ترجمہ کرتے ہیں نا ویسے ہی کرو، ٹھیک ہے؟ عربی میں اچھا تو آپ اچھا نے ایسے ہی پڑھنا ہے، واو واو کر کے۔ قرآن مجید کو بھی ایسے ہی پڑھنا ہے، عربی کو بھی ایسے ہی پڑھنا ہے، زبان کو، کتاب کو۔ لیکن ترجمے میں پھر آپ نے اردو زبان کا طریقہ استعمال کرنا ہے۔ آگے کیا ہے؟ من فی مسجد الجامعۃ الاعلی جامعۃ العلم الآن، تل آنا، دل ہم، آنا ہم، ما فی احد فی ہی۔ فی ہی ضمیر، احد ضمیریں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں لیکن یہ بہت فائدہ دیتی ہیں، پتہ چلتا ہے کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ تو ما فی ہی، تو یہ ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ پیچھے کون بتائے گا؟ یہ ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ مسجد کی طرف۔ مسجد مذکر ہے نا، اگر ہاں جامعہ کی مسجد طرف جاتی تو یہاں پہ ہو ضمیر نہ ہوتی، ہاں ہوتی، جی۔ کیونکہ یہ مؤنث ہے، ٹھیک ہے؟ ہم، تو ضمیر جو ہوتی ہے نا وہ نون کی طرف جاتی ہے ہمیشہ، حروف کی طرف نہیں جاتی، اس کی طرف بھی نہیں جائے گی، اس کی طرف بھی نہیں جائے گی، اس کی طرف بھی نہیں جائے گی، صرف وہ اسم کی طرف جاتی ہے۔ تو اس کی طرف تو جا ہی نہیں سکتی کیونکہ وہ مذکر ضمیر ہے، تو اسی کی طرف جائے گی نا۔ تو من فی مسجد الجامعۃ الانا، مسجد، جامعہ مسجد میں، جامعہ مسجد نہیں کہیں گے، یہاں پہ کیا کہیں گے؟ کون بتائے گا؟ یونیورسٹی۔ جامعہ کیا ہوتی ہے؟ یونیورسٹی ہوتی ہے۔ یونیورسٹی یونیورسٹی کی مسجد میں ابھی کون ہے اس وقت؟ جامعہ یعنی یونیورسٹی کی مسجد میں کون ہے؟ تو یہ مرکب اضافی بن رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ایک ہی مرکب اضافی بن رہا ہے، دو ورڈ ہیں، دو اسم ہیں، دو اسم ہو تو ایک ہی مرکب اضافی بنتا ہے، تین ہو جائیں تو پھر دو مرکب اضافی بنتے ہیں۔ اب یہ تین نہیں ہے نا، دو ہی ہیں۔ تو من فی مسجد الجامعتی الانا، ما کا مطلب یہاں پہ کیا کریں گے؟
जो, नहीं, माँ के कितने क्या, मतलब, हाँ, क्या, क्या भी नहीं होगा, माँ क्या, के, क्या भी करेंगे तो आपका मीनिंग नहीं आएगा। यहाँ पे माँ का एक और मीनिंग आपको बताया जा रहा है, वो है नो। नो, नहीं, नहीं, वेरी गुड, नहीं। मा फी ही अहदुन, उसमें अहदुन, कोई भी नहीं है, उसमें कोई भी नहीं है। अहदुन मा फी ही अहदुन, उसमें कोई भी एक भी नहीं है, कोई भी नहीं है यानी। मा फी ही अहदुन, तो यहाँ माँ का मतलब है नहीं, नहीं उसमें कोई भी नहीं है। माँ, कितना पावरफुल जुमला है ना। माँ नफी के लिए आ रहा है यहाँ पे। नो वन इज देयर, नो वन इज, अहदम का मतलब वन होता है। नो वन इज अपनी तरफ से लगाएंगे, फी ही, इन इट, नो वन इज इन इट, ठीक है, इस तरह होगा। फी ही का मतलब इन इट, मस्जिद है ना, उसकी तरफ जा रही है जमीर। अच्छा, आगे क्या, पांचवा सेंटेंस। मन फी हाजिहिल गुरफाती, गुरफती। गुरफाती फी हल मुदीर, मुदीर, हम्म, मुदीर, तर्जुमा करें, मन फी हाजिहिल गुरफती, इस कमरे में इस मन कमरे में, इस कौन है, कमरे में कौन है। इस कमरे में कौन है, कौन है, क्या है नहीं, अगर क्या होता ना, कोई चीज के बारे में पूछते तो माँ आता। माँ फी हाजिल या माँ जा फी हाजिल गुरफती लगाते। अब चूंकि मुद्दे आदमी के बारे में पूछा जा रहा है, तो वो मन फीहा, इस कमरे में कौन है, तो फीहा, फीहा इसमें, यानी का इस कमरे में, हा की जमीन किधर जा रही है, गुरफती। अब ये मुअन्नस है तो ये भी मुअन्नस है, देखें इशारा भी मुअन्नस आ गया, है ना। अल, जी, अल हल मुदीर, मुदीर किस अल जगह से, मुदीर, इसमें, इसमें, मुदीर कौन होता है, यूनिवर्सिटी का जो हेड जिन, होता है उसको क्या कहते हैं, प्रिंसिपल। प्रिंसिपल या हाँ, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल, इसमें प्रिंसिपल हैं। तो ये हो गई खबर, क्योंकि ये इसको कभी मुब्तदा नहीं बना सकते, ये खबर ही बनेगा, जार मजरूर। ये कहती है मुझे मुब्तदा ना बनाओ, तो ये खबर है और ये मुब्तदा है। सही है, समझ जी, आ गई ना। अब इसके आगे आपने कम से कम आप इतना जरूर समझें कि तर्जुमा कर लें, कैसे करना है वो कर लें, और मीनिंग्स आने चाहिए वर्ड्स के, ठीक है। आपको मुदीर का मीनिंग नहीं आ रहा था, मुदीर का मतलब होता है प्रिंसिपल, और कौन सा मीनिंग नहीं आ रहा था, तो मीनिंग्स पे जोर दें, पढ़ने पे, रवानी पे जोर दें। ये पढ़ेंगे तो कुरान भी अच्छी रवानी हो जाएगी उसमें। एक ही चीजें हैं सब, उधर भी यही अल्फाज यूज होते हैं, यहाँ भी यही अल्फाज, एक ही रूल इस्तेमाल होते हैं। अच्छा, अब कौन आ रहा है, आ जाए, साइमा, आमिना, मैं आ जाऊँ शाहिदा? और अब शायद ठीक आप हो आ गया जाए, मेरा थोड़ी देर फोन। पढ़े आ जाए। जी जी। क्या हो गया था। वो बस पता नहीं कुछ गड़बड़ हो गई थी फोन में, आवाज नहीं आ रही थी, फिर हम्म, लॉग ऑन किया ना दोबारा मैंने बंद हम्म, करके, तो फिर ठीक हो गया। हम्म। जी। एक कुरा, अहिब, इकरा, रीड। हम्म, अहिब्बु अबी व उम्मी। आ कहाँ है, आई आ आई कहाँ, ओ ओहिब्बु, सॉरी, ओहिब्बू, ओहिब्बु अबी व उम्मी। हम्म, मैं अपने अब्बू और अम्मी को प्यार करती हूँ। आई हम्म, लव माई अम्मी एंड अब्बू। ठीक है। ओहिब, ओहिब्बू, ओहिब्बू में इसका मतलब मैं होता है, ठीक है। मैं मोहब्बत करती हूँ अपने वालिद और अपनी वालदा से, ये भी कर सकते हैं ना, अपने जी अब्बू जी और अपनी अम्मी से मैं मोहब्बत करती हूँ, मैं, जी। ठीक है ना। ठीक है। अच्छा, मैं आगे मोहब्बत क्या है, करती हूँ। उहिब्बू, उहिब्बु अखी व उख्ती। हम्म, मैं मोहब्बत करती हूँ अपनी
اپنے بھائی اور بہن سے، اور اپنی بہن سے، اور بھی لگائیں. اور آگے کیا اپنی ہے؟ بہن سے. احب زمیلی، میں محبت کرتی ہوں اپنے کلاس میٹ سے. ہوں. زمیلی. احب استاذی، میں محبت کرتی ہوں اپنے استاد اپنے استاد سے، استاذہ سے. ہاں، استاذہ سے نہیں، استاد ہے نا، آپ وہی بولیں. ٹھیک ہے. بولیں اب یہ استاد سے. لڑکا بھی یہی بولے گا، احب استاذی، میں اپنے استاد سے محبت کرتا ہوں. لڑکی بھی یہی، احب استاذی. ٹھیک ہے. میل ٹیچر بھی ہو سکتا ہے نا، تو اپنے ٹیچر جی سے تو جی سبھی کرتے ہیں نا. اس کا ایک جی. مطلب لائک بھی ہوتا ہے. تو ہبو کا مطلب آئی کیا ہوتا ہے؟ لائک، اوکے. لائک. ہاں، لو جی بھی جی ہوتا ہے، جی لائک بھی ہوتا ہے. تو دونوں مطلب میں سے کوئی مطلب بھی لے سکتے ہیں. آگے کیا ہے؟ ماں جی باپ کے لیے بہن بھائی کی ظاہر محبت ہی ہوتی ہے نا. وہ ہبو جی استاذوں جی سے بھی ہوتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں. استاد بھی اپنے ماں باپ کی طرح ہی ہوتے ہیں، روحانی ماں باپ ہوتے ہیں نا. جی جی. احب اللہ. احب احب اللہ، میں اللہ تعالیٰ سے محبت کرتی ہوں. میں محبت کرتی ہوں کس سے؟ اللہ سے. میں محبت کرتی ہوں اللہ تعالیٰ سے. ہم، احب نبی ہم، صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں محبت کرتی ہوں اپنے ہم. نبی صلی اللہ علیہ اپنے نہیں ہے وآلہ. یہاں پہ. یہ جو یا آ اوکے. رہی ہے نا، یہ میرے نبی کے لیے نہیں آ رہی. یہ تو نبی کے اندر یا ہوتی ہے نا ویسی. اچھا جی تو جی ہاں، جی یہ والی یا جو ہے یہ میرے کے لیے ہے. یہ والی یا تو نبی کی یا ہے نا. جی جی. میں محبت کرتی ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. صلی میرے اللہ نبی علیہ نہیں کہیں وسلم. گے. ٹھیک ہے، صرف نبی کہیں گے. جی جی. ہم، اوکے. میں محبت کرتی ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. ہم، احب لغت عربیت، ہم، میں لائک کرتی ہوں، میں ہم. لائک کرتی ہوں عربی لینگویج. محبت رکھتی ہوں بول سکتے ہیں عربک میں لینگویج سے، محبت قرآن کی کرتی لینگویج ہوں. ہے نا. جی قرآن، میں تو محبت بیسیکلی آپ کو کرتی ہوں. احبو پڑھایا جا رہا ہے. میں محبت کرتی ہوں، جی اور جی. یہ اس سمے کی فعل ہے. میں محبت کرتی ہوں. یہ اسم. نہیں، بجیے فیل ہے یہ فعل ہے. نہیں ہاں فیل فعل، ہو گیا، ہاں، جی جی فیل ہو فعل گیا. ہے. اور اس کا احب فائل کیا ہے؟ احب. کرنے والا کون ہے جی؟ جب بھی فعل آئے گا تو اس کا کوئی نہ کوئی کرنے والا ہوگا. ٹھیک ہے. جی تو میں اب اس فعل کا کرنے والا کون ہے؟ می، یا ہو ہاں، گیا نا. انا. می. انا. ہاں انا. نا اوکے انا. انا چلا جائے. یہ جو آپ کی ہے نا، جی یہ والا انا کے لیے ہوتا ہے. تو یہ انا اس میں اوکے. کیا ہے؟ انا میں جی محبت جی رکھتی ہوں. میں محبت رکھتی ہوں. میں محبت رکھتی ہوں. آگے کس سے؟ وہ کیا بن جائے گا جس سے آپ محبت رکھتے ہیں؟ وہ کیا بن جائے گا؟ انا تو فائل بن گیا نا. تو یہ کیا بن جائے گا؟ لغت العربیہ اوکے. کیا بن جائے گا؟ اللہ ہا کیا بن جائے گا؟ وہ مفعول خبر ہو. مفعول مف بنے گا، مفعول. مف مفعول مفعول جی. مفعول بن جائے گا. جب جملہ فعلیہ بناتے ہیں نا تو اس میں پھر مبتدا اور خبر نہیں ہوتی. اس میں اوکے. کیا ہوتا ہے؟ اس میں آپ نے سب سے پہلے تو فائل ڈھونڈنا ہوتا ہے، کون کام کرنے والا ہے. کوئی کام کرنے والا تھا تبھی تو کام ہوا ہے نا. بغیر جی اس کے جی تو کام نہیں ہو سکتا. تو پھر یہ کیا ہے؟ کس سے آپ محبت رکھتے ہیں؟ وہ آگے آئے گا، زبر کے ساتھ آئے گا. یہ سب آپ کو بھی پڑھائیں گے آگے اس کے اندر نا، پوائنٹس ٹو ریمبر میں. دیکھیں یہاں بھی زبر آ رہی ہے. یہاں بھی زبر جی ہی تھی، یا نے اس کو نیچے کھینچ لیا ہے. یہاں بھی استاذہ تھا، یہ استاذن تھا یا استاذہ تھا، زبر کے ساتھ تھا. ٹھیک ہے. لیکن یا کیا کرتی ہے؟ وہ زبر کو نیچے کھینچ کے استاذی اخی کر لیتی ہے. اس کے اوپر بھی زبر تھی کیونکہ یہ مفعول بن رہے ہیں نا، تو ان سب کے اوپر زبر تھی. تو یا کیا کرتی ہے؟ زبر کو زبر نہیں رہنے دیتی، نیچے کھینچ کے زیر بنا لیتی ہے. اس لیے وہ آپ کو زیر نظر آ رہی ہے. لیکن جہاں پہ یا نہیں تھی وہاں پر آپ کو زبر نظر آ رہی ہے. یا تھی، آپ کو زبر نہیں نظر آ رہی ضمیر کے اوپر. یہاں یا تھی، یہاں زبر نہیں نظر آ رہی ہے آپ کو با کے اوپر، ہے نا. تو جہاں پر جی آپ کو مفعول کے اوپر زبر نہیں آ رہی نظر، جہاں پر آپ کا یا نہیں ہے وہاں پر آپ کو زبر نظر آ رہی ہے. یہاں بھی یا نہیں ہے تو آپ کو زبر نظر آ رہی ہے. یہاں بھی یا نہیں ہے اس لیے زبر نظر آ رہی ہے. جی. ٹھیک ہے. جہاں میرے کے لیے یا آئے گی وہاں پر آپ کو
زیر کیونکہ یا کو پسند ہے اپنے پیچھے زیر، وہ لائک جی کرتی ہے اچھا اپنے پیچھے زیر کو لائک کرتی ہے. صحیح ہے، تو اس طرح جی. سے ہوتا ہے. تو بیچ میں کلک کیوں ہو رہا ہے آج؟ اچھا جناب، تو پوائنٹس ٹو ریمبر آ جائیں. آمنہ نہیں پڑھنا آج؟ جی باجی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، نہیں میں وعلیکم پڑھ لیتی السلام. ہوں. جی. This is the revision lesson. It contains only two new words, uhibbu and fihi and fiha. تو یہ جو ہے یہ ہمارا جو لیسن نمبر 1 ہے، یہ پچھلی بک کا جو ہم نے لاسٹ لیسن پڑھا تھا، اس لیے میں نے اس کی ریکارڈنگ بھی بھیجی تھی اور کہا تھا کہ اس کو سن لینا. کسی نے جی نہیں سنا ہوگا؟ نہیں سنا تھا میں نے. ہاں، جنہوں نے سنا ہو نا وہ اس کو نا، ہاں اس کو نا لگایا تھا لیکن وہ تھم آٹو لگا، سے اس کے بند ہو اوپر گیا تھا تھم پھر۔ لگا دیا کریں، آپ کی حاضری لگ جائے گی کہ مجھے پتہ لگ جائے گا اس نے سن لیا ہے، ورنہ تو سبھی برابر ہو جاتے ہیں نا. تو جس نے سنا جی ہو جی وہ اس کے ٹھیک ہے. اوپر تھم اپ کر دے، ٹھیک ہے نا، ریئیکٹ ٹھیک ہے کر دے، اس کے انشاءاللہ. اوپر ریئیکٹ کر دے، ٹھیک ہے، یا تو لفظ سے کر دے یا تھم سے کر دے، جو مرضی کر دے، تھم اس کے اوپر جی کرنا ضروری ہے. تو وہ کر دیا کریں، مجھے پتہ چل اوکے. جائے گا آپ نے سن لیا. تو انشاءاللہ. ٹھیک ہے، دیکھیں میں نے ٹائم نکالا، میری آنکھ کی سرجری ہوئی، آپ کو پڑھانے آ گئی ہوں فوراً تاکہ آپ کا نقصان نہ ہو. صرف میں نے آپ کی ایک کلاس نہیں لی پچھلے سنڈے کی، میں جی 2 ویک سے جزاک اللہ چھٹی. خیر. ہاں، تو آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ اگر آپ کو کوئی ملا ہے اور پڑھا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو پڑھیں. تو اس آپ کو کتنا بورنگ لگا ہوگا جب آپ نے نہیں پڑھا اور فارغ تھے، ہے نا. جب آپ ہفتے میں ایک بھی کلاس لے لیتے ہیں تو پھر آپ کے اندر ایک انرجی آ جاتی ہے نا. تو وہ انرجی جی پھر آپ کو بوسٹ جی رکھتی ہے، باجی. پورا ہفتہ آپ عبادت میں دل لگا رہتا ہے، ہر چیز میں اگر آپ مس کر دیں گے تو پھر آپ کے اندر وہ چیز نہیں، کیونکہ ہماری روح جو ہے نا اس کو بھی غذا چاہیے نا. ہم جی اپنے جی باڈی کو بالکل. تو دیتے رہتے ہیں، یہ کھانا بنا لے جو دل چاہ، ہر وقت فریج بھرے ہوئے ہیں، کھا رہے ہیں، کچھ اور کوئی کام ہی نہیں ہے، ادھر ہی دھیان ہے، جب فارغ ہوا کیا کھائیں کیا کھائیں، ایسا ہی ہوتا ہے نا. تو یہ ہماری روح جو ہے نا اس کو بھی چاہیے ہوتی ہے خوراک، اور اس کی خوراک جو ہے نا اوپر سے آئی ہوئی ہے، آسمان سے. یہ جو علم ہے نا، یہ جو ہم آپ کو دیتے ہیں، یا قرآن ہے یا دعائیں ہیں، وظیفے نہ کیا کریں 1,000 آپ تھکاتے رہتے ہیں. میں آپ کو ایک وظیفہ بتاتی ہوں، اگر وہ وظیفہ آپ کر لیں گے نا تو آپ کے سارے وظیفوں میں وہ بھاری ہوگا. گیس واٹ؟ تقوی کا وظیفہ. اگر آپ اپنے اندر جی تقوی پیدا کر لیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا آخرت سب آسان کر دیں گے، ساری پرسرات کی منزلیں سب، دنیا بھی اچھی ہو جائے گی. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو پتہ نہیں کہاں کہاں سے کیا دیں گے. آپ جہاں جہاں قرآن میں ذرا واک آف یاد ڈالیں، روٹ ورڈ اور ساری آیات سامنے رکھیں اور دیکھیں کہ تقوی والوں کے ساتھ اللہ کتنی محبت رکھتے ہیں. مال متقین یحب المتقین، اور پتہ نہیں کیا کیا، آپ اگر آیات نکالیں گے تو آپ کو وعدے ہیں اللہ کے متقین کے لیے. تو یہ ایک وظیفہ کریں اپنے اندر سے. تقوی ہوتا کیا ہے؟ گناہوں سے بچنا باجی اور اللہ کا ڈر ڈر. سے بچنا، پرہیزگاری. وہ اللہ کے ڈر کی وجہ سے ہی ہوتا ہے نا. ہر جگہ اللہ تعالیٰ کو حاضر جی ناظر رکھنا، اکیلے میں بھی اور سب کے سامنے بھی. یہ نہیں کہ بہو ہے تو اب ہسبینڈ اس کا گھر نہیں ہے تو جو میں مرضی کر سکتی ہوں، یا بہو کہے کہ اب اس کا بیٹا گھر میں نہیں ہے تو میں جو مرضی اپنی ساس کے ساتھ کر سکتی ہوں، بدتمیزی. یہ اس کو تقوی نہیں کہتا. تقوی ہوتا ہے 24 گھنٹے کے لیے اللہ تعالیٰ کا ڈر، اکیلے میں بھی اور سب کے سامنے بھی ایک جیسا رہنا ہے. گناہوں سے پاک کر لینا اپنے آپ، اور گناہوں سے پاک کرنے اور نیکیوں پہ آپ نے نیکیوں میں دوڑ لگانی ہے. یہ تقوی ہے. کم از کم گناہوں سے تو بچانا ہے نا اپنے آپ کو، کہ میں نے یہ نہیں کرنا، یہ اللہ نے منع کیا، یہ منع ہے، یہ اس پہ سزا ہے، اس پہ عید ہے، اس سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، یہ میں نے نہیں کہا. یہ سب سے بڑا وظیفہ ہے. آپ کو بتاتے ہیں یہ وظیفہ کرو یہ مل جائے گا، 1000 بار پڑھ لو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کوئی بھی ذکر 100 سے زیادہ کیا ہی نہیں ہے. استغفار بھی وہ 70 بار کہتے ہیں کہ میں کرتا ہوں. بس آپ 100 بار کر لیں کوئی بات نہیں ہے، لیکن 100 سے اوپر مت جائیں. دن رات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 12 نمازیں جو ہے نا وہ پڑھی ہیں، سنت جو نفل نماز ان کی نفل تھی، ہماری سنت ہے، ہم 12 رکعت پڑھتے ہیں سنت، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 نفل سے زائد پڑھے ہی نہیں ہے.
हम 100 नफल खड़े हुए हैं, पढ़ रहे हैं, आप उनसे आगे निकलना चाहते हैं, उनकी इताअत नहीं करना चाहते, उनके आगे निकलना चाहते हैं, इस पे अल्लाह नाराज हो जाएंगे उल्टे। नबी से आगे नहीं बढ़ना, नबी को फॉलो करना है हमने। तो नबी को फॉलो करना, अल्लाह ताला कहते हैं मुझे फॉलो करना है, क्योंकि नबी तो मेरी मर्जी के बगैर कोई बात ही नहीं करता। तो आपने क्या वजीफा रखना है, आज की इंपॉर्टेंट क्लास से ये बात लेके जाएं कि आपका वजीफा तकवा होना चाहिए, अल्लाह का डर होना चाहिए, ठीक है ना। ये दुनिया, इंशाअल्लाह। हाँ, ये लेके जाएं आज क्लास, इसको नोट करें कि सबसे बड़ा वजीफा क्या है, तकवा है, अल्लाह का डर है। आप गुनाहों से बचते हैं, आप नेकियों में आगे बढ़ते हैं। आपको पता है कि मैंने कोई अच्छे अमाल करूंगी तो मुझे क्या होगा, आगे जाके उनका अजर मिलेगा, और उन अमाल को फिर बचाना भी होता है, रियाकारी नहीं करनी होती, अल्लाह की खातिर करने होते हैं। हम लोग जाया कर देते हैं ना अमाल करके, यहाँ पे लोगों को बताते फिरते हैं, अच्छा मैंने आज ये किया, आज मैंने ये सदका किया, आज मैंने रोजा रखा हुआ है, आज मैं अल्लाह के लिए किया है ना, तो बस अल्लाह को पता है, उसको हाजिर नाजिर समझे और करें, इंशाअल्लाह वो अजर भी आपका महफूज है, वो अमल भी आपका महफूज है। तो आज हम तहिया इंशाअल्लाह। करते हैं कि हमने अपने अंदर तकवा लाना है। तकवे की दुआएं भी होती हैं, छोटी छोटी दुआएं भी जी। हैं, मैं इंशाल्लाह आपको दुआ भी शेयर करूंगी प्रोग्राम में, आप छोटी सी दुआ करें, अल्लाह ताला आपको तकवे के रास्ते पर लगा देंगे। कोई वजीफे आमीन करने की आमीन। नहीं, नमाज के बाद अज़कार है ना, सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह, और 33-33 बार पढ़ने, वो अज़कार हैं। उसके बाद हमारी कुरान की दुआएं हैं, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुआएं मांगी हैं वो दुआएं हैं, तो हमें वजीफों में पढ़ने की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ा वजीफा तकवा है, अल्लाह का डर। वो आपके अंदर आ गया, सब कुछ आ गया, सब कुछ आपकी हर दुनिया भी बन गई। अल्लाह ताला आपको ऐसी जगह से रिज़्क देंगे, ऐसी जगह से, अल्लाह ताला के खुद वादे हैं। आप, मैं बता रही हूँ ना कि वो काफ यार रूट डाल के दरायात को नाजिल करें, सामने लाएं और देखें, अल्लाह ताला आखिर में आता है ना मुत्तकीन, हुदल जी। लिल मुत्तकीन। हिदायत भी किसको मिलती है, मुत्तकीन को मिलती है। कुरान मजीद से अल्लाह ताला सबसे पहले कह रहे हैं अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। तो ये जो किताब है, इससे हिदायत भी मुत्तकीन को ही मिलती है, जो इनके अंदर अल्लाह का खौफ होता है, जो अल्लाह अल्लाह के खौफ से, गुनाहों से बचना के नेकी वाली जिंदगी गुजारना चाहते हैं, वो मुत्तकीन होते हैं। दूसरे लोगों को हिदायत नहीं मिलती, वो तो उल्टा उनको अल्लाह ताला और भटका देते हैं कुरान से। तो मुत्तकीन जो बचना चाहते हैं, जो अल्लाह की रजामंदी वाली जिंदगी, उनको अल्लाह ताला फिर हिदायत देते हैं इस किताब से, वरना हिदायत भी नहीं मिलती। तो यहाँ पहले देखिए शुरू में मुत्तकीन आ गया, तो आई होप के बाजी काफी एक होगा। क्वेश्चन मेरे पास, मेरे बोले। पास एक क्वेश्चन है। हम्म। ये जे इस्तगफिरुल्लाह में इसमें क्या हाँ, फर्क है? किसी ये की मदद में। आज आपने सीखा है ना, जी अस्तगफिरुल्लाह। अगर मैं इस्तगफिरुल्लाह लगाऊं तो क्या मतलब होगा, इस्तगफिरुल्लाह है, तो अस्तगफिरुल्लाह लगाऊं तो क्या मतलब होगा, कौन सा वाला सही है जी। और कौन सा वाला गलत है। हम तो शुरू में यही पढ़ते हैं, अस्तगफिरुल्लाह ही पढ़ते आए हैं, लेकिन अब अस्तगफिरुल्लाह, मैं बख्शिश, जी इसका आपने आज अना मीनिंग पढ़ा है ना, जी कितना जी जी रेलेवेंट आपने जी क्वेश्चन कर लिया ना। जी आज हमने ये हमजा पढ़ा है ना, अभी अभी मैंने उहेबू वाला पढ़ा है ना, इसके ऊपर जबर भी जी। आ सकती है, पेश भी आ सकती है, ठीक है, और जेर भी आ सकती है, लेकिन अस्तगफिरुल्लाह में क्या है, जबर है, क्योंकि अना का तर्जुमा लेना है, अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन जब आप उसको यूज करते हैं, आप कहते हैं कि मैं इस्तगफार करती हूँ, तो उसमें आपने जेर लगानी है, इस्तगफार, इसमें आपने जेर लगानी है। जब आपने मांगनी है बख्शिश, तो आपने अस्तगफिरुल्लाह कहना है, उस वक्त आपने इस्तगफिरुल्लाह नहीं कहना, गलत हो जाएगा मीनिंग। ओके। जैसे मैं आपको कह रही थी ना कि 100 बार इस्तगफार करें, तो मैं ये नहीं कहूंगी 100 बार अस्तगफार करें, ये नहीं कहूंगी, मैं क्या कहूंगी, 100 बार इस्तिगफार करें। लेकिन जब आप अल्लाह ताला से बख्शिश मांगती हैं, तो आप कहती हैं अस्तगफिरुल्लाह, मैं बख्शिश मांगती हूँ किससे, अल्लाह से। अल्लाह के ऊपर मैं क्या लगाऊं, फाइल तो यहाँ मैंने बना दिया ना, मैं बख्शिश मांगती हूँ अल्लाह, क्या लगाऊं इसके ऊपर, हरकत, अल्लाह अल्लाह से, तो जबर लगाएंगे ना। से जैसे अभी आपने पढ़ा अच्छा अच्छा। उहिब्बुल्लाह,
میں محبت کرتی ہوں اللہ سے، تو زبر لگی ہوئی ہے نا، اس کے اندر جی اللہ ضمیر ہے، ٹھیک ہے، جی جی ٹھیک ہے۔ تو اب آپ نے کیا پڑھنا جی ہے، جب آپ نے تسبیح پڑھنی ہے تو استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، ٹھیک ہے، استغفر اللہ جی سے۔ اور جی جب آپ کہنا ہے کہ دن میں استغفار کرنا چاہیے تو وہ زیر سے ہوگا، جب آپ کسی کو بتا رہی ہیں نا کہ دن میں 100 بار کسی کو بتا استغفار رہے کرنا ہیں چاہیے، ٹھیک ہاں، جب جی آپ پڑھ رہی ہیں تو پھر آپ نے زبر سے پڑھنا۔ آئی ہوپ کہ بہت سے لوگوں کو آپ کے سوال سے فائدہ ہوا ہوگا سبحان اللہ، کیونکہ یہ اللہ سوال تعالیٰ نے بہت کیا آتا ہے میرے باجی پاس یہ کہ جو ہم کیا کریں، ہم کیا کریں۔ استغفار ہوں، بولیں۔ باجی یہ جو استغفار ہے یہ مصدر ہے جیسے یہ آئے گا نا؟ مصدر ہے باب استفعال سے، استفعال کے وزن پہ استغفار بنا ہوا ہے، وہ مصدر ہے۔ اور اس میں جب آپ مضارع میں جاتی ہیں یستغفرو تستغفرو استغفرو استغفرو، تو وہ ہاں پھر جی وہ فعل استغفر بھی آ اللہ، جاتا ہے۔ استغفر اللہ، ٹھیک ہے نا۔ جی جی باجی تو بیسیکلی تو یہ فعل وہ مضارع فعل ہی آ ہے نا، گیا فعل مضارع ہے نا، اسی کے اوپر یا تا الف نون آتا ہے نا، ٹھیک ہے جی نا، الف نون۔ تو جب ہم کہتے ہیں انا ضمیر لانی ہوتی ہے تو پھر ہم الف لاتے ہیں، استغفر اللہ احبو، ہے نا، استغفر اللہ۔ آپ وہاں پہ پیش نہیں لگائیں گے، اب اس کی بھی ایک وجہ ہے لیکن میں ابھی اتنا آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اس کے ماضی میں 4 لیٹر آتے ہیں اس لیے یہاں پہ پیش آئی ہے، وہاں پہ 3 ہی لیٹر آتے ہیں، وہاں پہ 5 6 لیٹر آتے ہیں ماضی میں، استغفرا، تو وہ پھر اس کے اوپر زبر آ جاتی ہے، استغفرو آ جاتا ہے، استغفر اللہ آ جاتا ہے، وہ ایک الگ کہانی ہے، اس میں نہیں جا سکتی ابھی۔ لیکن آپ کو بات سمجھ آ گئی، آپ نے کیا کہنا ہے، زبر لگا کے پڑھنا ہے۔ تسبیح پڑھ رہی ہیں جی استغفر، آج آپ پڑھیں گی تاکہ آپ کو یاد ہو جائے، ٹھیک ہے جی نا، انشاءاللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر۔ اس میں یہ پتہ ہے کیا ہے، اس میں فعل بھی ہے، فاعل بھی ہے، مفعول بھی ہے۔ بخشش، ایک تو بخشش کے معنی آ گئے، پھر میں بخشش مانگتی ہوں، فائل آ گیا، آپ کر رہی ہیں نا بخشش مانگ رہی ہیں تو فائل ہو گیا، ڈوئر ہو گیا، اور پھر کس سے مانگ رہی ہیں، اللہ سے مانگ رہی ہیں، وہ مفعول ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ سے جی جیسے میں محبت کرتی ہوں اللہ سے، تو انا ضمیر کیا ہے، وہ آپ کا فائل ہو گیا، اور اللہ ہا کیا ہو گیا، یہ مفعول ہو گیا۔ کتنے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے کلاس میں، ماشاء اللہ؟ الحمدللہ جی آ گئی ہے ہاں، الحمدللہ جن کو نہیں آئی وہ فکر ہی نہیں کریں، بس وہ استغفر اللہ بولیں اور کچھ نہیں بولیں، باقی ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، استغفار بولیں، ٹھیک ہے۔ اور جیسے استخارہ بولتے ہیں نا، استخارہ یہ زیر سے بولتے ہیں نا، جی استخارہ، جی تو یہ استخارہ تو لفظ ہے نا، جیسے وہ کہہ رہے تھے مصدر ہے، لیکن جب آپ وہ مانگتی ہیں تو پھر اس میں زبر آئے گی، ٹھیک ہے، پھر زیر نہیں آئے جی گی، زبر آئے گی، اس طرح استغفر اللہ آئے گا، ٹھیک ہے نا۔ اور جزاک اللہ اب خیر وہ آتا ہے نا استخیرو کا آتا ہے نا، جب آپ یہ جو آپ کا دعا خیر کیا ہوتی ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، استخارے کی دعا پڑھتے ہیں تو اس میں استخیرو استخارہ بول، کی دعا، استخارہ کی دعا۔ اس میں کیا ہوتا ہے، استخیرو کا آتی ہے نا، زبر کے ساتھ آتا ہے نا، تو وہ زبر کے ساتھ جو آ رہا ہے وہ انا ہے، میں خیر طلب کرتی ہوں کس سے، آپ سے، کا اللہ سے، تو آپ سے یعنی اللہ سے، تو وہاں پہ بھی استغفرو کا آ رہا ہے، یہاں پہ بھی استغفر اللہ آ رہا ہے، اپنے زبر کے ساتھ پڑھنا ہے، زیر کے ساتھ نہیں پڑھنا۔ زیر کا تب ہوگا جب آپ استخارہ کا لفظ بولتی ہو کہ میں استخارہ نکال رہی ہوں، اور استخارہ کیا ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے؟ اللہ تعالیٰ کا جی اللہ سے اللہ مشورہ تعالیٰ کرنا کی ہوتا اللہ سے رضامندی مشورہ کرنا ہوتا ہے، اور اللہ جو ہوتے ہیں پھر اس میں کوئی نیلا پیلا نظر آتا ہے خواب میں، سو جائیں تو پڑھ کے، نہیں ایسا نہیں ہے۔ کچھ نہیں نہیں باجی ہوتا، خواب ایسا نہیں ضروری ہے، کچھ نہیں نہیں اپنا ہوتا۔ دل جو چاہتا ہے کہ یہ کام کرنا ہے، یہ کام نہیں کرنا ہے، ہاں، اللہ دل تعالیٰ من چاہتا ہے سب سے دعا پہلی بات تو مانگنے یہ ہے سے۔ کہ اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہوتے ہیں کہ بندے نے مجھے بیچ میں شامل کیا، میرے سے مشورہ کیا اللہ نے، ہے نا۔ جی آپ کسی ہاں جی بندے سے مشورہ مانگے تو کتنا خوش ہوتا ہے نا کہ دیکھو اس نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں اس کو مشورہ دے سکتی ہوں، آپ کا کوئی بہن بھائی کیوں نہ ہو۔ تو ہم بعد دفعہ ہم نہیں لیتے، کہتے ہیں مشورہ تو دیوار سے بھی لینا چاہیے، دیوار سے، اگر کوئی جی اور نہیں مل رہا دیوار سے مشورہ کر لو، اتنا مشورہ ضروری ہے، کوئی کام بغیر مشورے کے نہیں کرنا چاہیے۔ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مشورہ کر رہے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ کتنے خوش ہوتے ہیں کہ اس نے دیکھو بیچ میں مجھے ڈالا، کوئی چیز چھوٹی سی چھوٹی ہاں خریدنے بھی لگے نا تو اس کا ایک چھوٹا سا بھی آتا ہے، چھوٹا سا بھی اس وقت استخیرو کا ہی کہہ لیں، اگر آپ کو کچھ نہیں آ رہا استخیرو، لیکن چھوٹا سا ایک ہے اس کی بھی دعا ہے، وہ بھی آپ کر سکتی ہیں۔
उस वक्त आपको अलग अलग ये चीज तुम खरीदो या नहीं, तुम यहाँ जाओ या ना, यहाँ गाड़ी पार्क करो या नहीं करो, छोटा सा मशवरा अल्लाह से कर लें, अल्लाह ताला खुश होते हैं। दूसरा ये होता है कि अल्लाह ताला आपके, जब आपने मशवरा कर लिया तो जाहिर अल्लाह ताला आपको गलत काम तो नहीं करने देंगे ना, तो अल्लाह ताला आपको उस तरफ से जी नहीं, हटा लेते हैं और दूसरी साइड खैर की तरफ जो आपके लिए अच्छा होता है उसकी तरफ लगा देते हैं। ठीक है ना? दिल उसकी तरफ आपका हाँ, मुड़ उसकी जाता है। तरफ जी माइल हो जाता है। सही है। और ये अल्लाह ताला किन के लिए जी करते हैं? वो हर एक के लिए नहीं करते, गुनाह करने वालों के लिए नहीं करते, ये सब कुछ जो मुत्तकीन लोग होते हैं उन्हीं के लिए करते हैं, जो जो अल्लाह से डर के जिंदगी गुजार रहे होते हैं, और मुत्तकीन पहले होना चाहिए। ठीक है ना? तो फिर आप जब अल्लाह से जी। मशवरा करेंगे तो अल्लाह ताला खुश होते हैं, वो कहते हैं ठीक है। बहरहाल मशवरा करें आप अल्लाह ताला से, आहिस्ता आहिस्ता आपको बाजी मुत्तकीन भी इसकी बना कौन सी देगा मुत्तकीन भी बना देगा, डोंट वरी। तो अब इंशाल्लाह आपने क्या करना है कि अल्लाह से मशवरा करना है। अब अल्लाह ताला ये कोई ये नीली पीली झंडियां जो नजर आती है ना ख्वाब में, ये सब बकवास है, बकवास है ये। सही है। तो अल्लाह ताला जो है वो आपके दिल में वो वाली बात डाल देते हैं कि ये वाला काम सही नहीं है, तुम इसको निकाल देते हैं, आप खुद ही हटा लेते हैं, खुद ही हटा लेते हैं, ऐसा कोई सबब बन जाता है कि वो हट जाता है बंदा वहां से, कहीं और अल्लाह ताला उसका ध्यान लगा देते हैं, वो हो जाए। तो इसको कह रहे हैं इस्तिखारा, खैर तलब करना। अलिफ सीन ता जिस लफ्ज में भी आएगा ना उसमें तलब के मानी होते हैं, अलिफ सीन और ता, चाहे वो इस्तगफार हो चाहे इस्तिखारा हो, लेकिन जब आप उसको मांगेंगे तो आप क्या कहेंगे? अस्तखीरु का और अस्तगफिरुल्लाह जबर के साथ। आई होप समझ आ रही होगी बात, बहुत लंबी कर दी मैंने। तो सबसे पहले तकवा वाली जिंदगी, और फिर अल्लाह ताला को अपने हर मशवरे में शामिल करना, हर काम में शामिल करना, अल्लाह ताला बहुत खुश होता बाजी ये दुआ भेज देंगी प्लीज, है। हाँ, छोटी वाली जो भी भेज छोटी दूंगी, दुआ है। बड़ी वाली भी भेज दूंगी। ठीक है, भेज ओके, दूंगी, ग्रुप जज़ाकल्लाह में खैर। भेज दूंगी। तो आप उसको, जज़ाकल्लाह खैर। हाँ मिलकर, तो लोगों ने तो जबानी याद की होती है पूरी दुआ। हमें तो जी, हम बड़ी माँ तो बाप, आती है लेकिन माँ बाप छोटी हमारे लिए जो है कितना ना। कुछ करते हैं, लेकिन जब हम उनका जनाजा पढ़ते हैं तो हमें जनाजे की दुआ याद नहीं होती। कितनी बड़ी जी बिल्कुल। बदबख्ती है। बच्चे माँ बाप मर जाते हैं और जो कुरान में छोटी सी दुआ आती है ना, वो नहीं हमें याद होती, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। हालांकि उनके बुढ़ापे में, उनकी जिंदगी में हर जगह वो पढ़नी चाहिए, मरने के बाद तो पढ़नी है, उस वक्त तो उनको जी सख्त दुआओं की जरूरत है, लेकिन जिंदगी में भी उनको दुआ देनी चाहिए। तो हमें याद ही नहीं होती, जनाजे में भी कोई दुआ याद नहीं होती, कितनी बड़ी बदबख्ती। बेटा जनाजे में खड़ा है उसको दुआ याद नहीं है। बल्कि इतना तैयारी होनी चाहिए बच्चों की कि वो जनाजा खुद पढ़ाएं अपने बाप बाप का, आगे खड़े हो जाएं, इमाम साहब को बोले आप हट जाए, हम खुद जनाजा पढ़ाते हैं, खूब दुआएं करें। इमाम साहब बिल्कुल। को क्या पढ़िए, वो तो अपना फर्ज ड्यूटी अदा करते हैं और जनाजा पढ़ा देते हैं। एक वो होती है ना कि बस हो गया। तो ये सारे काम तो बच्चों को खुद करने चाहिए। जिंदगी में इतना भी ना सीखा तो क्या सीखा फिर, कम से कम। और वो तो रब्बिर हम हुआ वाली दुआ तो आनी चाहिए कुरान की, वो तो अल्लाह का हुक्म है कि वो पढ़ो उनके लिए। सही है, ओके। तो अब इसमें क्या है, ये मैंने करवा दिया। पॉइंट्स रिमेंबर हैं इसमें हमने, आप पढ़ी थी। तो फी ही का क्या मानी जी होता बाजी। है? फी ही का क्या मानी है? इन इट और इसमें, फी हा का क्या जी मतलब इन है? इट, इसका क्या मानी होगा? फीहा वो, इसमें भी यही है, ये इसमें सेम इन मीनिंग होगा, ठीक फीहा, है। लेकिन ये, बस हा की जमीर जी मुअन्नस की तरफ जाएगी, पीछे मुअन्नस होगा उसकी मनस की तरफ तरफ। जाएगी, और हो की जमीर मुजक्कर की तरफ जाएगी। हु जी इज बाजी। इन दिस हाउस, मन फिल बैती फी ही। अब बैत है ना, तो बैत के लिए हु जमीर आई है, ठीक है। जमीर पीछे जी जाती है हमेशा, जमीर किधर जाती है? पीछे जाती है, तो पीछे मन की जी तरफ भी नहीं जाएगी, फी की तरफ भी नहीं जाएगी, किधर जाएगी? बैत की तरफ जाएगी। तो फी ही अबी व उम्मी, उसमें मेरे अब्बू और अम्मी हैं। मन फिल गुरफती, अब गुरफा आ गया, कमरे में कौन है? तो फीहा आ गया, अखी फीहा। हो गया, मेरा भाई है। उहिब्बू, मैं मोहब्बत करती हूँ, ये अना को याद रखें। अना, चाहे इसके ऊपर जबर हो चाहे इसके ऊपर जी पेश हो, वो अना ही मतलब होता है। शुरू में अगर आ जाए हमजा तो वो अना ही होता है। जी अबी, मेरे अब्बू। अब ये जो हमजा है ये अन्ना का नहीं है, ये अब्बू का है। अबू, अबू के ऊपर हमजा होता है ना, वो अबू वाला, वो वाला है। उम्मी के ऊपर भी होता है, अम्मी के ऊपर भी हमजा होता है, वो अखी के ऊपर अखुन में भी होता है और उख्ती में। तो ये वाला हमजा अन्ना के लिए नहीं है, सिर्फ फेल के साथ जो लगेगा वो अन्ना के लिए होगा, ये फेल है।
मैं मोहब्बत करती हूँ, प्रेजेंट टेंस है, करती थी तो नहीं होगी ना, जी करती हूँ। जी द ऑब्जेक्ट ऑफ वर्ब इज इन द एक्यूजेटिव। अब यहाँ पर ये बता रहे हैं कि ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट क्या होता है, वो एक्यूजेटिव फॉर्म में होता है। ऑब्जेक्ट होता क्या है आमना? जी भाजी। ऑब्जेक्ट क्या होता है? यानी जो उसका मफूल, आखिरी लफ्ज मफूल के ऊपर क्या हाँ, आता मफूल, मफूल, मफूल। मफूल, मफूल, मफूल ऑब्जेक्ट होता है। और फाइल क्या होता है? सब्जेक्ट होता है इंग्लिश में। सब्जेक्ट हमेशा जो होता है, जिनको समझ आ रही है, वो फाइल क्या मरफू। होता है? हमेशा मरफू होता है, उस पर पेश आती है। ठीक है, अना जमीर भी क्या है? मरफू जमीर है। ये मफूल जो होता है, ये हमेशा क्या होता है? जबर होता है इसके ऊपर। मंसूब। अब देखें, ये मफूल है, सब पे जबर आ रही है, यहाँ भी जबर आ रही है आखिर में, आखिरी लेटर पे। यहाँ पे आपका रसूल है, रसूल पे जबर आ रही है, यही है ना मफूल। अब यहाँ पे ये मफूल है, इस पे जबर आ रही है, ये तो फॉलो कर रहा है ना, ये तो उसकी सिफत है, उसको फॉलो कर रहा है। और ये जो है मजरूर क्यों है? क्योंकि ये मुजाफ इलैह बन रहा है, ये मुजाफ बन रहा है। तो असल में ये क्या है, सब पे जबर जो आ रही है, ये मफूल ही है। तो इसको ऑब्जेक्ट कहते हैं इंग्लिश में, और जो अना जमीर आ रही है सबके अंदर, वो सब्जेक्ट है। अब तुहिब्बु में क्या है, वो कह रहे हैं अतुहिब्बुल्लाह, इसका तर्जुमा क्या होगा? डिड यू लव अल्लाह? डू यू लव अल्लाह? डिड यू, हाँ, डू यू भी कह सकते हैं, डू यू लव अल्लाह। डिड यू का मतलब होगा कि आपको अल्लाह से मोहब्बत थी, वो तो गलत हो जाएगा ना, है ना। डिड जी यू लव अल्लाह, डू यू लव अल्लाह। डिड यू लव गलत है, डू यू लव अल्लाह, कि आप अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। आप, यू, तो यू के लिए क्या आया? ये आ जो है ना ता यहाँ पे, ये अन्ना जमीर वाला नहीं है, सोचें। ये आ जो है, ये क्वेश्चन के लिए है। यहाँ पे जी तुहिब्बु ता की जगह तो क्या आ रहा है? तुहिब्बु आ रहा है। तो ता आ जाए तो अंता होता है, मैंने ऊपर आपको लिख के बताया था। और तुहिब्बु अंता, और तुहिब्बु अंता, और तुहिब्बु अंता, दो चीजें आपको बता दी। उहिब्बु का मतलब मैं, तुहिब्बु का मतलब अंता, तुम। अंती भी हो सकता है, अगर लड़की से सवाल करेंगे तो फिर अंती होगा तुहिब्बु का मतलब। ठीक है, होगा तुहिब्बु ही। अच्छा, लड़की के लिए फिर वो थोड़ा सा चेंज होता है, लेकिन अभी आप इसको दोनों, ये तुहिब्बु में सभी को शामिल है। डू यू लव अल्लाह, अतुहिब्बु लुगता का, डू यू लव योर लैंग्वेज, योर लैंग्वेज, जो भी आपकी जुबान है, डू यू लव योर लैंग्वेज, लुगत का। मन, अब देखें इसके ऊपर भी जबर आ रही है, तो ये आपका क्या है? ऑब्जेक्ट है। अच्छा, मन तुहिब्बु, आप, तुम किससे मोहब्बत करते हो? whom डू यू लव। माजा तुहिब्बू, ठीक है ना। वट डू यू लाइक, लाइक का भी मीनिंग आ गया, तुम्हें क्या चीज पसंद है। चीजों के बारे में लव नहीं कहते, चीजों के बारे में लाइक कहते हैं। इंसानों के बारे में, अल्लाह के बारे में लव का लफ्ज इस्तेमाल होता है। अब ये यहाँ पे ये बता रहे हैं, जो मैंने आपको एंड का बताया ना, तो कॉमा लगाते जाते जी हैं, और आखिरी वाला जो वो होता है उसकी जगह एंड बोलते हैं। तो ये मैंने 2-3 दफा रिकॉर्डिंग में समझाया है। पहले आप कॉमा लगाते जाएं उर्दू में, इंग्लिश में, और फिर लास्ट में आपने एंड बोलना है। अरबी में तो हर हर लफ्ज के बाद वाव लिखा होता है ना, अबी व उम्मी व अखी व उख्ती। तर्जुमा करते हुए आपने हर दफा और नहीं बोलना, बल्कि कॉमा लगाता जाना है, और एंड पे जाके आखिरी लफ्ज से पहले जो वाव आएगी उसका एंड तर्जुमा कर देना। ये क्लियर हो गया सबको, जो मैंने बताया अभी? अभी जो बात जी बताई भाई। है वाव वाली। जी हो गया तो इंशाल्लाह। हाँ, इंशाल्लाह कुरान में भी ऐसे ही करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है ना, जब अपनी जुबान में तर्जुमा करें, अपने जुबान के रूल अप्लाई होंगे। इंग्लिश में तर्जुमा करेंगे, इंग्लिश के रूल अप्लाई होंगे। अरबी में करेंगे तो अरबी के रूल अप्लाई होंगे। से तो वो रूल तो हमने सीखने हैं ना अरबी वाले, क्योंकि हम अरबी जबान सीख रहे हैं। और कितनी बड़ी नेमत है कि हम अरबी सीख रहे हैं। जन्नत वालों की जबान है, कब्र में इसी में सवाल होंगे, हमारे सारा पूरा दीन इसके अंदर है, हमारा कुरान इसके अंदर है, और हमें यही जुबान नहीं आती। चाइनीज भी सीख लेंगे, दूसरी तीसरी, फ्रेंच भी सीख लेंगे, लेकिन ये अपनी जबान ये नहीं सीखेंगे, जिसमें हमें कुरान को समझना है। बदनसीबी है हमारी। तो शऊर डालें, सबको बच्चों में भी डालें, ताकि वो ये जुबान सीखें। कहीं ना कहीं उनको डालें पढ़ने के लिए, ताकि वो ये सीखें, ताकि बड़े होके उनको कुरान समझ में आए। कल भी कुछ बच्चे, हमारे घर में गैदरिंग थी, बच्चे बात कर रहे थे, तो कह रहे थे मैंने
میں نے 30 پارہ، ایک بچہ بتا رہا تھا کہ 30 پارہ میں نے حفظ کر لیا اور میں ابھی سورہ قلم حفظ کر رہا ہوں. تو میں نے کہا بیٹا آپ کو سمجھ میں آیا 30 پارے میں کیا تھا؟ کہتا ہے نہیں، ایک آیت کا ترجمہ بھی اس کو نہیں آتا تھا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا. اب وہ بچے ہیں اس جنریشن کے نا، 7ویں کلاس کا بچہ ہے وہ، اور کہہ رہا ہے مجھے ٹرانسلیشن نہیں آتی. صرف اتنی آتی ہے جتنی میں نے کوئی یاد کی ہے، بس اتنی ہی آتی ہے مجھے. کوئی ایک آدھ سورہ ٹرانسلیشن سے کسی ٹیچر نے پڑھا دی تو بس وہ آتی ہے. تو اب وہ حفظ کر رہا ہے لیکن اس کو پتہ نہیں ہے کہ قرآن میں کیا لکھا ہو، تو کیا فائدہ؟ فائدہ ہے اس پھر اس نے وعدہ کیا، پرومس کیا کہ میں سیکھوں گا، کہ ٹرانسلیشن بھی سیکھوں گا، بلکہ ساتھ ساتھ سیکھوں گا، جیسے جیسے میں کروں گا ویسے ویسے ٹرانسلیشن میں ساتھ ساتھ کروں. صحیح ہے نا؟ جب حفظ کر سکتے ہیں تو ٹرانسلیشن بھی کر سکتے ہیں ساتھ ساتھ، کوئی مشکل نہیں ہے. نیچے لکھا ہوتا ہے، پڑھ لیں، بلکہ اسے جلدی حفظ ہو جاتا ہے آپ کو. چلیے کلاس کا ٹائم اوور ہو گیا، ہم چلتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم پھر ملیں گے، 10 ثانی پڑھیں گے، کچھ اور نیچے سیکھیں گے، نئی چیزیں سیکھیں گے. تو کیسا لگا آپ کو؟ آج پہلا دن تھا. ماشاءاللہ بہت اچھا. ماشاءاللہ پہلی اب کلاس کا بہت اچھا، اچھا. آپ لوگ پتہ ہے سب سے بڑی غلطی کیا کرتے ہو؟ میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے، میں ان کو پڑھاتی ہوں، مجھے پتہ ہے، بس میرے پاس پڑھتے ہیں اور پڑھ کے چھوڑ دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں اچھا نیکسٹ کلاس ہوگی آ جائیں گے پڑھ لیں گے. اتنا ہی کرتے ہیں، کبھی انہوں نے ریوائز کرنے کی کوشش نہیں گھر میں کی کہ ہم ایک دفعہ اس کو ریوائز بھی کر لیں جو ہم نے پڑھا ہے. جی تو آپ لوگوں کے اوپر ڈیوٹی، فرض بنتا ہے ٹیچر کی طرف سے کہ آپ نے جو پڑھا ہے اس کو ایک دفعہ ضرور پڑھیں یا سنیں، ریوائز کریں. کسی کے ساتھ مل کے نہیں کر سکتے، اکیلے میں ضرور کریں. اور جتنی جلدی کر لیں گے نا، 24 آورس کے اندر کر لیں گے تو وہ زیادہ اچھا سمجھ میں آئے گا. اس کے بعد 2-4 دن کے بعد تو پھر آپ کو بھول ہی جاتا ہے کہ اچھا ہم نے پڑھا بھی تھا، ہماری کلاس ہوئی بھی تھی کہ نہیں ہوئی تھی، یا ہم نے کیا پڑھا تھا، کچھ یاد نہیں رہتا. تو جو کرنا تو ہے تو اس کو 24 گھنٹے کے اندر اندر کر لیں، ایک دفعہ ریوائز ہو، آپ کے دماغ میں بیٹھ جائے گا. کوئی کوشچن ہے تو اس کو نوٹ کر لیں، نیکسٹ ٹائم پوچھ لیں. ایسے ہی اسٹوڈنٹ فائدہ اٹھاتے ہیں، ایسے ہی آگے بڑھتے ہیں جو ریوائز کر لیتے ہیں. تو جیسے اور نمازوں کے لیے ٹائم نکالتے ہیں تو اس کے لیے بھی تھوڑا تھوڑا کر کے ریوائز کر لیں. ضروری نہیں ہے ایک ہی دفعہ بیٹھیں اور کریں، تھوڑا تھوڑا کر کے کتاب نکالیں، PDF نکالیں سیل فون میں، اس کو ریڈنگ کریں، ریڈنگ کی پریکٹس کریں تاکہ آپ کی زبان چلے نا. ٹھیک ہے، اوکے، فی امان اللہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم وعلیکم السلام ورحمۃ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ، اللہ حافظ.